अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, रोशनी लाइट चैनल की तरफ से आप सबको खुश आमदीद। जैसा कि मैंने आप लोगों के सामने कुरुलुश और हान की आखिरी एपिसोड का रिव्यू 2 वीडियोस की सूरत में पेश किया था और बड़ी तफसील के साथ पेश किया था, जिससे आप लोगों की तरफ से बहुत ज़्यादा पजीराई मिली, जिसके लिए मैं आप लोगों की मशकूर हूँ। तो मैंने सोचा कि क्यों ना महमद फातिल और सुल्तान ड्रामा सीरीज के तीसरे सीजन का भी मुकम्मल रिव्यू आप लोगों के सामने एक ही वीडियो में पेश किया जाए। और ज़रूरी नहीं कि आप लोग मेरे इस रिव्यू के साथ बिल्कुल मुत्तफिक हो। इस वीडियो के किसी भी हिस्से से अगर आप लोगों को इख्तिलाफ हो तो आप लोग कमेंट्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। तो नाज़रीन इकराम, इसके बाद चलते हैं महमद फातिल और सुल्तानी के सीज़न 3 के रिव्यू की तरफ। तो शुरू में मैं ये ज़रूर कहूँगी कि ये सीरीज़ अब भी खूबसूरत, दिलचस्प और शानदार कहानी और अदाकारी पेश करती है, लेकिन पहले और दूसरे सीज़न के मुकाबले में ये सीज़न 3 ड्रामाई और तारीख़ी गलतियों से ज़्यादा भरपूर नज़र आया। और ये तनकीद सिर्फ आप लोगों के सामने ये बात शेयर करने के लिए है कि इस ड्रामे में दिखाई गई कौन कौन सी चीज़ें तारीख के खिलाफ हैं और आप लोगों के जहनों में जो असल तारीख है वो ताज़ा होती रहे। मेरा मकसद ड्रामे को बुरा कहना नहीं, क्योंकि ये सीरीज़ अब भी बकिया तमाम तुर्क तारीखी सीरीज़ के म्यार में सबसे ऊपर शुमार होती है। तो सीज़न 3 में सबसे पहला मौजू जिसे शुरू किया गया, और या तो ये कहना चाहिए कि बाद में या तो एकदम अधूरा छोड़ दिया गया या फिर इसे नज़रअंदाज किया गया, वो मुकद्दस अमानतों के मौजू वाला सिनेरियो था। और मुझे ऐसा महसूस हुआ कि राइटर्स इस कहानी में फंस गए हैं और फिर इसी वजह से उन्होंने इसे अधूरा छोड़ दिया। और इसी वाले से नोट करने वाली बात यह भी है कि योर्गो ने इस्लाम कबूल किया और इंजील बारनाबास को सुल्तान महमद के जब स्पुर्द कर दिया गया, तब भी दोनों मौज़ूआत मुकम्मल नहीं किए गए और बिल्कुल ऐसा लगा कि ये सिनेरियोज महमद बोज़दैग ने लिखे थे। और जैसा कि उनकी आदत थी कि वो मुख्तलिफ सिनेरियोज शुरू करते थे और फिर उन्हें लिखकर भूल जाते थे, तो यहाँ भी राइटर्स यही करते नजर आए। क्योंकि शायद आप लोगों को याद होगा कि कुरुलुश उस्मान के सीज़न 3 में महमद बोज़दैग ने मुकद्दस सलीब के टुकड़े वाला सिनेरियो शुरू किया और फिर उसे दरमियान में ही छोड़ दिया, यहाँ तक कि फिर कुरुलुश उस्मान के सीज़न 4 में उन्होंने उसकी बकिया कहानी मुकम्मल की। लेकिन जिस तरीके से मुकम्मल की, ऐसा लगता था कि वो उस तनकीद को दूर करने के लिए है जो कि व्यूअर्स की तरफ से आ रही थी। इसके बाद चलते हैं सीज़न 3 की दूसरी गलती की तरफ। तो नाज़रीन इकराम, इस सीज़न में दिखाया गया कि सुल्तान महमद फातिह ने एक बड़ी खूनरेज़ जंग के बाद पोंटस यानी त्रैबज़ोन को फतह किया। हालांकि हकीकत में यह हुआ था कि इस शहर के हुक्मरान डेविड कॉमनेनोस ने खूनरेज़ी से बचने और अपनी राय को महफूज रखने के लिए शहर उस्मानियों के हवाले कर दिया था। लेकिन यहाँ यह दिखाया गया कि डेविड कॉमनेनोस सुल्तान फातिह के गज़ब से बचने के लिए खुफिया तौर पर अपने महल से फरार हो गया था, लेकिन उसे फिर अकिंजियों ने गिरफ्तार कर लिया और उसे सुल्तान फातिह के सामने पेश किया गया, जहां उसका खात्मा किया गया और वहीं व्लाड ड्रैकुला की गद्दारी भी एक्सपोज हुई थी। लेकिन तारीख में यह हुआ था कि जब उसने अपना महल सुल्तान फातिह के हवाले पुरअमन तरीके से कर दिया, तो बाद में उसे और उसके बेटों को महल में रखा गया और 2 साल बाद बगावत की कोशिश के इल्ज़ाम में कत्ल किया गया। लेकिन ड्रामे में ये सब तारीख मुख्तलिफ दिखाई गई। लेकिन उस वक्त भी जब मैंने उस एपिसोड के रिव्यू की वीडियो बनाई थी, तब भी मैंने आप लोगों के सामने ये तारीख वाज़े की थी कि आप लोगों को जो इस एपिसोड में दिखाया गया है वो उससे बिल्कुल मुख्तलिफ है जो तारीख में है। उसके बाद नाज़रीन इकराम, तीसरे नंबर पे अफलाक की मुहिम के तारीख़ी वाक़यात की तरतीब बदल दी गई, क्योंकि तारीख़ी तौर पर पहले वलाकिया की मुहिम और बिलाद की बगावत का खात्मा हुआ था, फिर उसके बाद सुल्तान फातिह ने बोस्निया फतह किया था। लेकिन इस सीरीज़ में इसके उलट दिखाया गया। गालबन इसका मकसद ये था कि अरतान को ज़्यादा से ज़्यादा स्क्रीन टाइम दिया जाए, जिससे बिलाद के किरदार में भी बड़ी तब्दीली आ गई थी। और बोस्निया की फतह से राइटर्स को एक फ़ायदा ये भी हुआ कि उन्होंने कैथरीना के साथ बिलाद की कहानी शुरू कर दी थी, फिर आगे काफ़ी किस्तों तक चलती रही। हालांकि कैथरीना का किरदार कोई ऐसा ख़ास किरदार नहीं था जिसका रहना इस सीरीज़ में ज़रूरी होता, लेकिन बिलाद के किरदार को मज़ीद बढ़ाने के लिए और डाइवर्सिटी देने के लिए कैथरीना के किरदार को शामिल किया गया और उसे काफ़ी किस्तों तक खींचा गया। चौथे नंबर पर जिस फैक्ट के बारे में मैं बात करूंगी वो बोस्निया की फतह और स्टेफन की मौत है, क्योंकि असल तारीख में उस्मानियों ने बोस्निया ऐसे फतह किया था कि वो एक के बाद एक कला फतह करते रहे और इस तरह उन्होंने पेशकदमी की और उसके बाद वो बोस्निया के दारुल हुकूमत तक जा पहुंचे। और बोस्निया पर मुकम्मल कब्जे के बाद स्टीफन एक किले में भागा, जहां उसे पकड़कर सजाए मौत दी गई। लेकिन सीरीज में ये बिल्कुल मुख्तलिफ अंदाज से दिखाया गया कि स्टीफन को उस्मानियों ने एक साजिश के जरिए अपने जाल में फंसाया और वहां फिर बहादुर हमजा पाशा और जैनौस पाशा वगैरह ने शहाबुद्दीन की मौत का उससे इंतकाम लिया। 5वें नंबर पर जिस फैक्ट के बारे में बात करूंगी वो बहादुर हमजा पाशा के अंजाम में तब्दीली है। असल में हमजा पाशा के साथ ये हुआ था कि सुल्तान महमद ने उन्हें जिजिया वसूल करने और हालात जांचने के लिए भेजा था, लेकिन सीरीज में ना सिर्फ उस मिशन को बदला गया बल्कि उनकी मौत को भी मुख्तलिफ अंदाज में पेश किया गया, जिसमें उनके खानदान की ड्रामाई कहानी भी शामिल की गई और उसमें सस्पेंस का एलिमेंट भी रखा गया।
اور ان کے خاندان کی کہانی کو شامل کرنا بہت سے ویورز غیر ضروری سمجھتے ہیں۔ چھٹے نمبر پر ناظرین اکرام، رائٹرز نے میخائیل اوگلو خاندان کو بالکل ہی نظر انداز کر کے رکھا۔ حالانکہ تاریخی طور پر ان کا ولاد کی شکست اور بعد میں بوسنیا کو آزاد کرانے کی ہنگری کی کوشش کو ناکام بنانے میں اہم کردار تھا، لیکن سیریز میں انہیں سرے سے دکھایا ہی نہیں گیا۔ 7ویں نمبر پر خازکو کے جنگل کی حقیقت بدل دینا ہے، کیونکہ اصل تاریخ کے مطابق ولاد نے عثمانی فوجیوں، جن میں ینیچریوں کی تعداد زیادہ تھی، اس کے علاوہ عام مسلمانوں اور مقامی لوگوں کو خازک پر چڑھایا تھا۔ خازک وہ نوکیلے ڈنڈے تھے جن میں انسانوں کو پرویا جاتا تھا اور پھر ان ڈنڈوں کو سیدھا کھڑا کر دیا جاتا تھا۔ اور جب ولاد نے ہزاروں لاشوں پر مشتمل وہ جنگل قائم کیا تھا، تب حمزہ پاشا کے لیے اس نے سب سے بڑا خازک مخصوص کیا تھا، لیکن سیریز میں یہ دکھایا گیا کہ ولاد نے افلاک کے صرف عام لوگوں کو خازک پر چڑھایا ہے اور عثمانی سپاہیوں، خاص طور پر ینیچریوں کو تو بالکل ہی نظر انداز کر دیا۔ اور ایپیسوڈ 82 کے ریویو کی ویڈیو میں نے آپ لوگوں کے سامنے واضح طور پر یہ بات پیش کی تھی کہ رائز آف دا آٹومن امپائر میں جو خازکو کا جنگل دکھایا گیا اور جو وہ سین تھا، اس میں سلطان فاتح اور ان کے ساتھ موجود لوگوں کے چہروں کی انٹینسٹی کہیں زیادہ تھی، جو خازکو کا جنگل دیکھ کر ان کے چہروں پر نظر آئی۔ لیکن محمد فاتح اور سلطانی ڈرامہ سیریز میں سلطان اور ان کے باقی پاشاؤں کا رویہ بالکل کیجول سا تھا۔ حالانکہ تاریخ کے مطابق یہ ایسا خطرناک سین تھا جسے دیکھ کر سلطان فاتح اپنے افلاک کی مہم ادھوری چھوڑ کر واپس دارالحکومت روانہ ہو گئے تھے۔ 8ویں نمبر پر ولاد کے انجام میں بہت بڑی تبدیلی دکھائی گئی۔ حالانکہ تاریخی طور پر تارگووشتے کے رات کے حملے کے بعد ولاد پیچھے ہٹتا ہوا ہنگری فرار ہو گیا تھا، جہاں وہ تقریباً 12 سال قید رہا۔ بعد میں پھر میتھیاس نے اسے رہا کیا اور اس کی مدد کی، اور آخر کار علی بن میخائیل اوگلو کے خلاف لڑائی میں ولاد مارا گیا اور اس کا سر دارالحکومت بھیجا گیا۔ لیکن سیریز نے اس انجام کو مکمل طور پر بدل دیا اور ہمیں بالکل ایسا لگا کہ گلیڈیٹرز کے اکھاڑے میں 2 پہلوان اترے ہوئے ہیں اور وہ آپس میں لڑ رہے ہیں۔ حالانکہ یہ سینیریو سلطان فاتح اور ولاد دونوں کی شخصیت کے شایع نشان نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود ابھی بھی بہت سے ویورز ولاد اور سلطان فاتح کی آخری ملاقات کو سیزن کے بہترین مناظر میں شمار کرتے ہیں۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ ولاد کا انتقام اور نفرت، سلطان فاتح کا اپنوں کو کھونے کا غم، بیک گراؤنڈ میوزک اور ان کے شاندار ڈائیلاگز، اور ارتان اور سرکان کی اعلیٰ درجے کی اداکاری، یہ سب اس سین کو بہترین بنانے کا سبب بنے۔ جبکہ بہت سے ویورز کا یہ کہنا ہے کہ اگرچہ یہ اختتام تاریخی نہیں تھا، لیکن ڈرامائی اعتبار سے انتہائی اطمینان بخش تھا کہ برے کو اپنے کیے کا بدلہ مل گیا۔ اور ناظرین اکرام، 9ویں نمبر پر میں یہی بات کہنا چاہوں گی کہ محمد فاتح اور سلطانی ڈرامہ سیریز کے پہلے 2 سیزن میں شروع سے لے کر آخر تک واقعات میں خاص روانی اور توازن تھا اور کہانی میں ایک ربط بھی تھا، لیکن تیسرے سیزن میں کئی جگہوں پر ہمیں یہ محسوس ہوا کہ کہانی میں ایک دم سے اچانک تبدیلیاں کی گئی ہیں، جسے کہانی میں بے ربطی محسوس ہوئی، جیسے کچھ چیزوں کے پہلے سے منصوبہ بندی نہیں کی گئی ہو اور ایک دم سے کچھ واقعات کو کہانی میں شامل کر دیا گیا، کچھ کرداروں کو یا تو کہانی سے نکال دیا گیا یا کہانی میں ڈال دیا گیا، جس کی وجہ سے ہم اس سیزن کو اس طرح انجوائے نہیں کر سکے جس طرح ہم نے پہلے سیزن یا دوسرے سیزن کو انجوائے کیا تھا۔ بلکہ مجھ سے اگر آپ رائے لیں تو میں سلطان فاتح سیریز کے پہلے سیزن کو 10 میں سے 10 ریٹنگ دوں گی۔ اور ناظرین اکرام، اب میں یہاں اگر آپ لوگوں کے سامنے سیزن 3 کا مجموعی جائزہ لوں تو سیزن 3 کے بہترین کردار ولاد، سلطان فاتح اور سلیمان کرمان اوگلو ہیں، جبکہ وہ کردار جنہوں نے سینیریو کو کسی بھی قسم کا فائدہ نہیں پہنچایا اور ان کا ہونا یا نہ ہونا برابر رہا، ان میں شامل رادو اور سٹیفن رہے۔ اس سیزن کی بہترین ایپیسوڈ 76 اور ایپیسوڈ 83 تھی، جبکہ اس سیزن کی کمزور ترین قسطیں ایپیسوڈ 55 اور ایپیسوڈ 69 تھیں۔ اس سیزن کا بہترین دشمن ولاد ڈریکولا تھا، جس کا کوئی بھی مقابلہ نہیں، اور حالانکہ رائٹرز جیوانی جسٹینیانی کے بھائی کو بھی لے کر آئے، جس کا کردار شروع میں انتہائی مضبوط تھا، لیکن پھر ایک دم سے اس کے کردار کو کمزور کر کے بالکل اچانک ہی اسے اس طریقے سے مروا دیا گیا جس کی ہمیں بالکل بھی توقع نہیں تھی۔ لیکن اس کے باوجود اس کردار کو میں اس سیزن کے بدترین دشمنوں میں شمار نہیں کروں گی، اور اس سیزن کے بدترین دشمن سٹیفن اور کیترینا تھے، جن کے آنے کا کہانی کو کوئی بھی فائدہ نہیں ہوا، اس لیے آپ لوگ اس کیٹیگری کو بیکار ترین دشمن کہہ سکتے ہیں۔ اس سیزن کی بہترین جوڑیاں ولاد اور پیدری اور سلطان فاتح اور اسحاق پاشا کی تھی، جبکہ کمزور جوڑیاں شاہان اور چوپور اور باعزید اور مصطفیٰ کی تھی۔ اس سیزن کے بہترین واقعات میں بوسنیا کی فتح اور ولاد کے اختتام کو نکال کر ولاد کی کہانی تھی، جبکہ اس سیزن کے کمزور واقعات اسحاق پاشا کی وزارت، محمود پاشا کی معزولی اور پونٹس کی فتح تھی۔ اس سیزن کے بہترین اداکار سرکان چائی اوگلو، ارتان سابان اور ایرترل تھے، جس نے اسحاق پاشا کا کردار ادا کیا تھا، جبکہ اس سیزن کے کمزور اداکار میں جلال ایل اور رادو شامل ہیں۔
इस सीज़न की बेहतरीन जंगें एपिसोड 60 की जंग, अफलाक की मुहिम और एपिसोड 73 की जंग है, जबकि इस सीज़न की कमज़ोर तरीन फतह पोंटस की फतह थी। तो नाज़रीन इकराम, ये तो था इस सीज़न के बारे में मेरा ओवरऑल रिव्यू। अगर आप लोग कुरुलुश और हान के हवाले से भी ऐसे ही रिव्यू चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मेरी वीडियो देखने का शुक्रिया।